अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामईन किराम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बख़ैर होंगे। आज के एपिसोड में हम बयान करने वाले हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को क्यों ज़बह किया था, क्यों उनको ज़बह करना चाहा था, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना शहर क्यों छोड़ा था, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी कौम के लोगों ने आग में क्यों डाला था और आग ने उन्हें कोई नुकसान क्यों नहीं पहुंचाया था, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने सफ़ा और मरवा पहाड़ी के चक्कर क्यों लगाए थे, और आब ज़मज़म का जो कुआँ है यानी वो किस तरह से ज़मीन से निकला था, किस वजह से निकला था। तो यही सब आज के एपिसोड में हम बयान करेंगे, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको कोई दीनी मसाला, वजीफ़ा या दुआएं हमसे मालूम करनी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर भेजिएगा, इंशाअल्लाह जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी, ठीक है। उसके अलावा हमारा जो ये चैनल है इस पर काफ़ी ज़्यादा वजीफ़े, दुआएं, सीरतुन नबी यानी आप अलैहिस्सलाम के बारे में और दूसरे नबी जो हैं उनके बारे में काफ़ी ज़्यादा एपिसोड्स हैं, इन्हें मैंने अपलोड किए हुए हैं। अगर आपको उनमें कोई दिलचस्पी है तो ज़रूर एक मरतबा वॉच कीजिएगा, इंशाअल्लाह काफ़ी इस्तिफ़ादा आपको हासिल होने वाला है। अब हम बात करने वाले हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो वालिद थे वो कौन थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो वालिद थे आज़र, ठीक है, यानी वो बुतों को बेचा करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में बुतों को बेचा जाया करता था, बुतों की पूजा की जाती थी और बुतों की इबादत की जाती थी। कोई अल्लाह को नहीं मानता था, ना ही कोई अल्लाह को जानता था, बिल्कुल भी। पूरी कौम बुत परस्ती किया करती थी, यानी बुतों की पूजा किया करती थी। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम इन सब चीज़ों को देखते थे कि किस तरह से लोग बुतों के सामने खाना रखते हैं, किस तरह से लोग बुतों की पूजा करते हैं, किस तरह से लोग बुतों के सामने झुकते हैं, किस तरह से लोग बुतों से सवाल करते हैं। तो उन्हें इस बात से काफ़ी ताज्जुब हुआ करता था कि ये बुत तो पत्थर के हैं, न ये बोलते हैं, न ये सुनते हैं, न किसी को नफ़ा पहुँचाते हैं, ना ही किसी को नुकसान पहुँचाते हैं, तो लोग किस लिए इनकी इबादत करते हैं, किस लिए इनसे सवाल करते हैं। जब ये सुनने पर कादिर ही नहीं है, जब ये सुन ही नहीं सकते हैं, तो लोग किस लिए इनसे सवाल करते हैं, किस लिए अपनी हाजतों को, अपनी परेशानियों को इनको सुनाते हैं। तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि मैं इन बुतों को तोड़ कर डालूँगा, यानी उन्होंने बुतों को तोड़ने का इरादा कर लिया। जब ईद का दिन आया तमाम लोग बहुत खुश थे, तो वो ईद के दिन मतलब बुतों के पास जाया करते थे, बुतों के सामने झुका करते थे, उनके सामने खाना वगैरह रखा करते थे। तो लोग बहुत ज़्यादा खुश हुए, कपड़े वपड़े पहन करके जब तो तमाम लोगों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि हम ईद के लिए जा रहे हैं, क्या आप ईद के लिए नहीं जाएंगे? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, मैं नहीं जाऊँगा, मैं आज बीमार हूँ। उनका तो इरादा था कि जब लोग ईद के लिए बाहर चले जाएंगे तो मैं तमाम बुतों को छुप करके तोड़ डालूँगा। तो जब तमाम लोग चले गए तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके पीछे तमाम बुतों को तोड़ डाला हथौड़े से, और जो हथौड़ा था वो बड़े बुत के गले में डाल दिया। जब तमाम लोग ईद के रोज़ बुतों के सामने कुछ रखने के लिए, सजदा करने के लिए, उनसे मन्नतें मांगने के लिए आए, तो देखते क्या है कि तमाम बुत टूटे हुए पड़े हैं। तो तमाम के तमाम लोग तशवीश में हो गए कि किसने बुतों को तोड़ा है, किसने बुतों को तोड़ा है, किसने। सबसे सवाल किया, सबसे मतलब काफ़ी वो किया, पूछताछ हुई। तो लोगों ने फिर कहा कि एक इब्राहीम नाम का एक शख्स है, वो हमारे बुतों की तौहीन करते हैं, हमारे बुतों को बुरा भला कहते हैं और हमारे बुतों के बारे में उल्टा सीधा बोलते हैं। हमें यकीन है कि बुतों को उन्होंने तोड़ा है। तो जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया और लोगों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि क्या आपने बुतों को तोड़ा है? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, मैंने नहीं तोड़ा है। उन्होंने एक गलत बयानी करनी चाहिए, तो फिर कहने लगे कि अगर आपको इतना ही वो है तो जो आपका बड़ा बुत है उसको इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने छोड़ दिया था, उसको नहीं तोड़ा था और हथौड़ा भी उसी के गले में डाला था। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप एक काम कीजिए, अपने बड़े बुत से सवाल कीजिए कि तमाम बुतों को किसने तोड़ा है। तो लोगों ने कहा कि ये तो बोल नहीं सकता है, ये किस तरह से हमें बताएगा बड़ा बुत? ना बड़ा बुत बोलने पर कादिर है, ना ही सुनने पर कादिर है। तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बड़ा मौका मिल गया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि फिर किस लिए, जब ये बड़ा बुत भी जो सबसे बड़ा है, ये सुनने पर कादिर नहीं है, ना ही बोलने पर कादिर है, ना ही कुछ कहने पर कादिर है, तो फिर किस लिए तुम इनसे सवाल करते हो, किस लिए तुम इनके सामने झुकते हो?
کس لیے اپنی پریشانیوں کو ہی نہیں سناتے ہوں؟ جب یہ سننے پر یہ قادر نہیں ہے، جب ان کے اندر سننے کی طاقت نہیں ہے، تو کس لیے یہ سب کرتے ہو؟ تو لوگ شرمندہ ہو گئے اور لوگوں کو کوئی جواب نہیں مل پایا کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کی بات کا کیا جواب دیں۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا، جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو بھی سمجھایا، بہت زیادہ قوم کے لوگوں کو بھی سمجھایا کہ بتوں کی پوجا مت کرو، بتوں کی عبادت مت کرو، صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ سے مانگو، اسی سے سوال کرو، اسی سے اپنی پریشانی کا اظہار کرو، اسی کے سامنے اپنی ہر بات کو کہو۔ لیکن لوگوں نے نہیں مانا اور لوگ ابراہیم علیہ السلام کے خلاف ہو گئے، ان کے بارے میں بری بھلی باتیں کرنے لگے، ان کو برا بھلا کہنے لگے کہ اس کو آگ میں ڈالو، یعنی بادشاہ کے سامنے لے گئے اور بادشاہ نے اسے کہا کہ ان کو آگ میں ڈال دو۔ پھر بادشاہ کے سامنے جب تمام کی تمام یہ باتیں ہوئی تو بادشاہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے سامنے بلوایا۔ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کا جو بادشاہ تھا وہ نمرود تھا۔ تو ابراہیم علیہ السلام سے بادشاہ نے سوال کیا کہ تم کس لیے ایک اللہ کا کلمہ پڑھ کر رکھتے ہو، ایک اللہ تم کیوں کہتے ہو؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ جی ہاں، میں ایک اللہ کو ہی کہتا ہوں۔ کہ کس لیے کہتے ہو؟ کیونکہ اللہ ہی مارتا ہے، اللہ ہی زندہ کرتا ہے، اللہ ہی ہر چیز پر قادر ہے، اللہ ہی تمام لوگوں کو ہدایت دینے والا ہے، اللہ ہی سب کچھ اللہ ہی کے قبضے قدرت میں ہے، اسی لیے میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں۔ تو اس بادشاہ نے کہا کہ میں بھی لوگوں کو مار سکتا ہوں اور میں بھی زندہ کر سکتا ہوں، تم میری بھی عبادت کرو۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم کس طرح سے لوگوں کو مار سکتے اور زندہ کر سکتے ہو، ہمیں بھی دکھاؤ۔ تو بادشاہ نے کیا کیا، دو انسانوں کو بلایا، ایک کو قتل کر دیا اور دوسروں کو چھوڑ دیا۔ کہنے لگا لو میں نے ایک کو تو مار دیا اور ایک کو زندہ چھوڑ دیا۔ اس بیوقوف کو معلوم یہ نہیں تھا کہ مارنا اور زندہ کرنا اسے نہیں کہتے ہیں۔ زندہ کرنے کا مقصد وہ تھا کہ وہ مرنے کے بعد اللہ ہمیں زندہ کرے گا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ مارنا اور زندہ کرنا تھوڑا نہ کہتے ہیں اسے تو یہ ہے کہ آپ نے ایک کو قتل کر دیا اور ایک کو چھوڑ دیا، اسے یہ کہتے ہیں، اسے مارنا اور زندہ کرنا نہیں کہتے ہیں۔ تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، تم نے مار بھی دیا ایک کو اور زندہ بھی کر دیا، میں مانتا ہوں۔ تو اب ایک کام کیجئے، اللہ تبارک و تعالی مشرق سے تو سورج کو نکالتے ہیں اور مغرب میں اسے غروب کرتے ہیں، یعنی مغرب میں اسے چھپاتے ہیں۔ تو آپ ایک کام کیجئے، آپ اسے مغرب سے تو سورج کو نکال لیے اور مشرق میں اسے چھپائیے۔ تو بادشاہ کہنے لگا میں ایسے کیسے کر سکتا ہوں؟ پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ پھر آپ کیسے بادشاہ ہیں؟ کس لیے آپ اپنے آپ کو اللہ کہتے ہو؟ کس لیے آپ اپنے سامنے لوگوں سے سجدہ کراتے ہو؟ اگر آپ اللہ کہتے ہو تو اللہ جو کام کرتا ہے آپ اس کے برعکس کر کے دکھائیے نا۔ یہ بات سن کر کے بادشاہ خاموش رہ گیا اور اسے کوئی جواب نہیں پایا۔ اس کے بعد بادشاہ نے ارادہ کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جائے۔ ابراہیم علیہ السلام کو پوری پلاننگ کے ساتھ پوری یوجنائیں بنائی گئی، پوری پلاننگس بنائی گئی، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ وہی ایک محاورہ آج کے زمانے میں مشہور ہے کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، تو وہی وہ تھا جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت کی ذمہ داری لی تھی، تو لوگوں کے اندر کیا طاقت تھی کہ انہیں نقصان پہنچا دیں۔ آگ میں ڈال دیا گیا، آگ کو پوری بھڑکائی گئی خوب تیز سے، اور بھڑکانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا۔ لیکن لوگوں نے کیا دیکھا، عجیب ہی ماجرا دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں پڑے ہوئے مسکرا رہے ہیں اور آگ انہیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا رہی ہے۔ لوگ یہ بات دیکھ کر کے حیرت میں پڑ گئے، دہشت میں پڑ گئے، کہنے لگے کہ یقیناً اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی تو ضرور ہے کہ آگ جیسی اتنی بھڑکاؤ جو ہوتی ہے، اتنی زیادہ نقصان پہنچانے والی ہوتی ہے، وہی ان کو نقصان نہیں پہنچا رہی، کچھ نہ کچھ ماجرا تو ضرور ہے۔ لوگوں نے سوچا کہ ابراہیم علیہ السلام تنہا نہیں ہے، کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ ماجرا ضرور ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی وہ لوگ ایمان لے کر نہیں آئے۔ اتنی زیادہ اتنی نشانیاں دیکھنے کے بعد بھی لوگوں نے ہٹ دھرمی باندھ لی کہ ہم ایمان لے کر نہیں آئیں گے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو سمجھانا چاہا۔ آپ نے والد کو کہا کہ آپ ایک اللہ کی عبادت کیجئے، بت پرستی کو چھوڑ دیجئے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے والد نے کہا کہ اگر تم نے دوبارہ مجھ سے بات کی تو میں تمہیں ماروں گا، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں ہی یہ شہر چھوڑ کر چلا جاتا ہوں، میں کسی دوسرے شہر میں جاؤں گا،
वहाँ जाकर अल्लाह की इबादत करूँगा, अल्लाह को पुकारूँगा, अल्लाह के लोगों को दावत दूँगा, हो सकता है लोग मेरी बात को मान लें और मेरे अल्लाह पर ईमान लेकर आ जाएँ। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूसरे शहर में चले गए। उन्होंने सबसे पहले तो अपनी बीवी और अपने बच्चों को साथ लिया और उन दोनों को मक्का में छोड़ दिया। और ख़ुद मतलब मक्का जो था एक बयाबान जंगल था, ना कोई पेड़ था, ना कोई पौधा था, ना कहीं पानी की जगह थी, ना खाने का सामान था, ना रहने का ठिकाना था। बिल्कुल चटियल मैदान था, बंजर ज़मीन थी जो किसी चीज़ पर कादिर ही नहीं थी, न किसी चीज़ के उगाने पर, न मतलब कुछ नहीं था वहाँ पर। उस बयाबान मतलब जगह में छोड़ कर के अपने बच्चे को और अपनी बीवी को जब जाने लगे तो बीवी ने कहा कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आप हमें छोड़कर कहाँ जा रहे हैं? ये मेरे सरदार हमें बतलाइए तो ज़रा, हम यहाँ पर इस बयाबान जंगल में मतलब इस चटियल मैदान में हम बंजर ज़मीन में किस तरह से रहेंगे? न यहाँ पर खाना है, न यहाँ पर पानी है, न यहाँ पर पेड़ हैं, न यहाँ पर पौधे हैं, न यहाँ पर कुछ नहीं है, हम किस तरह से रहेंगे? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस बात का अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ और आबादी में चला जाऊँ। फिर बीवी खामोश रह गई। वो अम्बिया की जो बीवियाँ थी वो ऐसी थी कि अगर अल्लाह तबारक व तआला के बारे में कुछ भी सुन लिया अपनी जानों को कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाया करती थी। कहने लगी, अगर अल्लाह ने आपको इसी बात का हुक्म दिया है तो ठीक है, आप चले जाइए, मैं आपको कुछ भी नहीं कहूँगी। और आखिर में एक बात कही दुआ देते हुए कि अल्लाह तबारक व तआला कभी आपको ज़ाय नहीं करेगा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम चले गए वहीं पर और काफ़ी अरसे तक रहे, काफ़ी दिन तक वहीं पर रहे और लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देते रहे, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, अपने अल्लाह की इबादत करते रहे। उसके बाद जब घर पर लौटे तो देखा, हाँ, बीच में उनके पीछे एक वाक़या ये पेश आया कि इस्माइल अलैहिस्सलाम जो छोटे से थे उस वक्त में बिल्कुल मासूम से थे, तो उन्हें प्यास लगी। प्यास जब लगी तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने मतलब हर जगह पानी को तलाश किया, हर जगह पानी को ढूंढा, लेकिन पानी कहीं पर नज़र नहीं आया। दो पहाड़ियाँ थी वहाँ पर, एक सफ़ा पहाड़ी और एक मरवा की पहाड़ी, जो आज हाजी जिसका चक्कर भी लगाते 7 चक्कर लगाते हैं। तो वहाँ पर उन पहाड़ियों से बेचारी परेशान हुई। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम सफ़ा पहाड़ी से मरवा की तरफ दौड़ती थी और मरवा से सफ़ा की तरफ दौड़ती थी। इधर से इधर चक्कर, इधर से इधर चक्कर, मतलब बेचैनी में, परेशानी में, इस्तिराब में वो दौड़ रही थी। और इस तरह से उन्होंने इधर से इधर दौड़ करके 7 चक्कर लगाए थे। और इसीलिए वो अल्लाह तबारक व तआला ने अरकान हज में उसके चक्कर लगाना मतलब अरकान हज में शामिल कर दिए। जब पानी कहीं पर नज़र नहीं आया, बेचारी हार थक करके बैठ गई। इब्राहीम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम छोटे से थे, मतलब अपने पैर को ज़मीन पर मार रहे थे, रो रहे थे, बिल बिला रहे थे, प्यासे थे। जब वह ज़मीन के ऊपर अपनी एड़ियों को मार रहे थे तो अल्लाह तबारक व तआला का करिश्मा देखिए कि अल्लाह ने उसी एड़ी के नीचे से पूरा चश्मा जारी कर दिया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने ख़ुद भी पानी पिया, हज़रत हाजरा ने भी उस पानी को पिया। और बाकी जो आज ये पानी है, जो आब ज़मज़म है, जो हाजी अपने शहरों में लेकर भी आते हैं, वो पानी पूरा कुआं वहाँ पर बन गया है अब। तो ये वही पानी है जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की एड़ियों के ज़रिए से, यानी उनकी एड़ियों से मतलब ज़मीन पर रगड़ने से, ज़मीन पर मारने के बाद वो पानी निकला था। तो अल्लाह तबारक व तआला को देखिए उनके ये अमल इस कदर पसंद आए कि अल्लाह ने इन्हें हर अरकान हज में शामिल कर दिया। समझ में आ गया? और ये पानी जो आब ज़मज़म का है बहुत ज़्यादा मुबारक पानी है। इसकी मतलब बहुत ज़्यादा इसके बारे में आता है कि कोई बीमारी है, परेशानी है, तो आप इसको पी लें तो इंशाअल्लाह शिफायाबी ज़रूर हासिल होगी। मैं आपसे एक बात का सवाल करती हूँ कि क्या आपने आब ज़मज़म कभी पिया है, या आप मदीना मुनव्वरा या मक्का मुकर्रमा कभी गए हैं? इस बात का जवाब ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे दीजिएगा। उसके बाद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम थोड़े से बड़े हुए तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपने बेटे को ज़बह कीजिए, यानी अपने बेटे की क़ुरबानी कीजिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे बहुत ज़्यादा महबूब थे, बहुत ज़्यादा प्यारे थे, उन्हें उनसे बेपनाह मोहब्बत करते थे वो। तो जब अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि आप अपने बेटे को ही ज़बह कर दीजिए, अपने बेटे को ही क़ुरबान कर लीजिए, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन इस बात का फ़ैसला कर लिया कि मैं अपने बेटे को ज़बह करूँगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इसी बात का हुक्म दिया है। ठीक है,
اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام سے بات کی، کہنے لگے مجھے اللہ نے حکم دیا ہے، مجھے خواب میں یہ دکھائے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، اور اب تمہاری کیا رائے ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا آپ نبی ہیں اور نبیوں کے خواب سچے ہوتے ہیں، اگر آپ کو اللہ نے میرے قربان کرنے کا، مجھے ذبح کرنے کا، میری گردن پر چھری چلانے کا حکم دیا ہے تو آپ ضرور مجھے اللہ کی راہ میں قربان کیجیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھریوں کو تیز کیا اور نکل پڑے اپنے بیٹے کو لے کر کے انہیں ذبح کرنے کے لیے۔ دیکھیے ان کا کتنا بڑا جگر تھا، کتنا بڑا اللہ نے ان کے سینے میں دل رکھا تھا کہ اللہ کے ایک حکم پر اپنے بیٹے کو لے کر کے اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے نکل پڑے۔ جب وہاں پر گئے اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اے والد صاحب آپ مجھے الٹا لٹائیے، چت لٹائیے، یعنی میرا چہرہ زمین کی طرف کیجیے اور میری الٹی طرف سے چھری چلائیے گا۔ ابراہیم علیہ السلام نے دریافت کیا کہ وجہ کیا ہے اس کی، کیوں تم ایسا کہہ رہے ہو؟ تو اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اے صاحب جب آپ مجھے قربان کریں گے، جب آپ میری گردن پر چھری چلائیں گے، اگر آپ کی نظروں کے سامنے میرا چہرہ آ گیا تو آپ کے دل میں بیٹے کی محبت امڑ آئے گی، تو ہو سکتا ہے کہ آپ مجھے قربان نہ کر پائیں، تو اسی لیے آپ مجھے الٹا لٹا دیجئے تاکہ آپ کی نظروں کے سامنے میرا چہرہ نہ آئے اور نہ ہی آپ کو بس آپ کے سامنے اللہ کا فرمان ہو، میرا چہرہ نہ ہو۔ یہ دیکھیے کہ کیسے لوگ تھے وہ، واقعی ہمارے نبی کیسے تھے، کس قدر انہوں نے قربانیاں دی ہیں۔ اور جب وہ اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے لگے، بالکل چھری چلائی تھی کہ ایک جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ جاؤ ایک مینڈھا لے کر جاؤ، مینڈھا ایک جانور ہے کہ اس جانور کو لے کر جاؤ اور ابراہیم علیہ السلام سے کہو کہ اس کو قربان کرو، اس کی قربانی کرو، اس کی گردن پر چھری چلاؤ، آپ کے اپنے بیٹے کو ذبح کرو۔ ہم تو آپ کا امتحان لینا چاہ رہے تھے، ہم تو آپ کو آزمانا چاہ رہے تھے کہ آپ اللہ کے حکم پر کتنا عمل کرتے ہیں، اور یقیناً آپ اللہ کے حکم پر پورے اترے ہیں، تو اسی لیے آپ اس مینڈھے کی قربانی کیجیے اور اسماعیل علیہ السلام کی قربانی مت کیجیے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے اس مینڈھے کی قربانی کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اس قدر پسند آیا کہ تمام امت مسلمہ کو حکم دیا کہ بقرعید میں کسی نہ کسی جانور کی ضرور قربانی کرو۔ تو آپ سوچئے یہ تھے وہ اللہ کے نبی، انہوں نے بہت قربانیاں پیش کی، ہم سے تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا ان کے مقابلے میں۔ نہ انہوں نے اپنی اولاد کو دیکھا ہے اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے، نہ اپنی جان کی پرواہ کی ہے، کسی چیز کی پرواہ نہیں کی ہے، انہوں نے صرف اور صرف اللہ کے حکم کو مانا ہے۔ ٹھیک ہے، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔